बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम हर बीवी के पास एक दिन रहते, बाकी अज़वाज मुतहरात अलबत्ता बारी वाली ज़ौजा के पास इकट्ठी हो जाती। एक दफ़ा हज़रत आयशा की बारी थी जब हज़रत ज़ैनब इब्ने माजा की रवायत के मुताबिक बिला इजाज़त उनके हुजरे में दाखिल हुईं। आपको मालूम ना था कि हज़रत ज़ैनब मौजूद हैं अंधेरे में। आपने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया कि हज़रत आयशा बोली, ये ज़ैनब हैं। आपने हाथ खींच लिया। इस पर उन दोनों में तकरार होने लगी। उनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। उधर नमाज खड़ी होने लगी तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपको बुला लिया। हज़रत आयशा बोली, अभी नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। ऐसा ही हुआ। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें सख्ती से डांटा। तुम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह बोलती हो। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? फरमाया, ए हुमैरा, उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं भरता? मुझे बताएं, अगर आप एक वादी के दो किनारों पर उतरें, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ना आया हो, आप जानवर कहाँ चुराना चाहेंगे? फरमाया, वो जिसका सब्ज़ा चखा ना गया हो। मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। शाहरुम मकूकस ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कुब्ती बांदी हदिया की। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि वो हामला हुई तो मुझे परेशानी लग गई। इब्राहीम की विलादत हुई लेकिन मारिया को दूध ना आता था। आपने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीदी जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्खो सफ़ेद हो गया। एक दिन आप इब्राहीम को अपनी गर्दन पर उठाकर लाए और पूछा, आयशा, बच्चे की मुझसे मुशाबहत के बारे में क्या ख्याल है? मैंने सुतापे की वजह से कहा, मुझे तो आपसे कोई मुशाबहत नज़र नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा कि जो भेड़ों का दूध पीता हो वो ऐसे ही हो जाता है। हज़रत आयशा फरमाती हैं, मैं उन औरतों से चिढ़ती थी जो अपना आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिबा कर देती थी। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने तई हिबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ए नबी, अपनी बीवियों में से जिसको चाहें अलग रखें और जिसे चाहें अपने पास रखें और जिसे चाहें अलग करने के बाद वापस बुला लें, इसमें कोई हर्ज नहीं। तो मैंने कहा, मुझे लगता है कि आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। इब्ने हजर कहते हैं, कई सहाबियात ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी, मगर आप किसी एक को निकाह में ना लाए, क्योंकि ये आपके मंशा पर मौकूफ़ था, बशर्ते का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने निकाह में लाना चाहें। इब्ने हजर में हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वाहबा होने का भी रद्द किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा बिनते ज़मा ने अपनी बारी का दिन हज़रत आयशा को दे दिया था। चुनाचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के यहाँ 2 दिन क़याम फरमाते। हज़रत आयशा फरमाती हैं, सौदा के अलावा कोई औरत ऐसी नहीं कि मेरा उस जैसे तौर तरीके अख्तियार करने को दिल चाहे, मगर उनमें भी तुंदी थी। एक बार हज़रत सफ़िया बिनते हई और हज़रत आयशा में झगड़ा हुआ तो दोनों ने एक दूसरे के बाप को बुरा भला कहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो फरमाया, सफ़िया, तुम अबू बकर को गाली दे रही हो? हज़रत उमर फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज आपस के रश्क और रकाबत की वजह से आपसे रूठ गईं, तो मैंने उनसे कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें तलाक दें तो बड़ी उम्मीद है कि उनका रब उन्हें बदले में तुमसे बेहतर बीवियां दे दे। तो इसी मज़मून की आयत तहरीम नाज़िल जो हुई थी।
ایک سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے نام قرا نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ حضرت عائشہ کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ کو اس پر رشک آیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ سے کہا، تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتی جاؤ کیا بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کے اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا تو حضرت عائشہ آپ سے دور رہ گئیں۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھیں، اس لیے زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں ازخر گھاس میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھوؤں کا بسیرا ہوتا ہے، اور رنج کے باعث دعا کرنے لگی، اے رب ڈسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی مسلط کر دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ایک زوجہ حضرت عائشہ کے پاس تھے۔ اتنے میں دوسری بی بی حضرت زینب نے خانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جس کے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، لانے والے خادم کے ہاتھ سے ایک ضرب لگائی تو رکابی گر کر ٹوٹ گئی۔ آپ نے رکابی کے ٹکڑے اور گرا ہوا کھانا اکٹھا کیا اور فرمایا، تمہاری اماں ام المومنین کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت فرمایا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات سوتے وقت میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا تم مجھے اس رات رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا، واللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن پاک کی تلاوت فرمائی حتیٰ کہ آپ کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تلاوت فرماتے رہے حتیٰ کہ آپ کے پہلو آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ پھر لیٹ کر تلاوت فرمائی اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری والدین آپ پر قربان، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے؟ فرمایا، بلال پھر بھی میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات یہ آیت نازل فرمائی، یعنی آسمانوں زمین کی پیدائش میں، دن رات کی گردش میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں، جو اللہ کا ذکر کرے، کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں۔ وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ جو ہے نا باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں دین کی سمجھ جو نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور لکھیں۔ اللہ حافظ۔